अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं टेक्निकल न्यूज़। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि आप 2026 में अपने YouTube चैनल का एक प्रोफेशनल नेम कैसे सिलेक्ट कर सकते हैं और कैसे चूज़ कर सकते हैं। तो उसके लिए हमने क्या करना है, क्योंकि हम जब भी किसी भी आप कैटेगरी का अगर YouTube चैनल बनाना चाहते हैं तो उसके लिए उसके हिसाब से आपके चैनल का नाम होना चाहिए। तो उसको सिलेक्ट करने का, उसको चूज़ करने का क्या तरीक़ेकार है वो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, और इसमें कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी आपको बताएंगे कि आपने किस तरीके से लोगो वगैरह बनाना है। तो जनाब हम चलते हैं अपनी यहाँ पर। सबसे पहले हमने अपनी मोबाइल पर जो है क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। तो हम क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे। तो अब हम यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र पर क्लिक करेंगे तो जनाब ये हमारे सामने जो है क्रोम ब्राउज़र की लोडिंग चल रही है। नेटवर्क के हिसाब से ये कमो पेश आगे पीछे होता रहता है, इसमें कोई जो है परेशानी नहीं होनी चाहिए आपको। तो ये जनाब हमारे पास क्रोम ब्राउज़र ओपन हो चुका है। अब हमने यहाँ पर इसके सर्च बार में लिखना है जनाब, क्लिक करना है। मेरे पास वैसे ChatGPT का टैब है, लेकिन मैं आपको समझाने की खातिर यहाँ पर लिख रहा हूँ। मैं आपको यहाँ पर ये जूम करके बता देता हूँ। यहाँ पर ये देखें, ChatGPT हमने लिखना है CHAT और GPT.com हमने लिखकर इंटर का बटन दबाना है। इंटर का बटन हम जैसे ही दबाएंगे तो ये हमें जो है ChatGPT के फॉर्म पर लेकर जाएगा। ये मेरे पास ज़्यादातर मैं इस पर काम करता रहता हूँ, इस वजह से ये डायरेक्ट मुझे यहाँ पर लेकर आया है। आपको ये डायरेक्ट इस तरीके से नहीं लेकर आएगा अगर आपने पहली मरतबा यहाँ पर काम करना है। अब यहाँ पर मैं आपको कुछ ज़रूरी चीज़ें बताता चलूँ कि ChatGPT में इंग्लिश भी लिखी जाती है। अगर आपको इंग्लिश आती है तो वेल एंड गुड, आप इंग्लिश में यहाँ पर लिख सकते हैं। अगर आपको इंग्लिश नहीं आती तो आप यहाँ पर इसको उर्दू में भी लिख कर बता सकते हैं कि हमें ये काम करना है, हमें ये चीज़ चाहिए। अब उर्दू लिखने के लिए अगर आपके मोबाइल में कीपैड डाउनलोड है तो ठीक, नहीं तो उसका तरीक़ाकार भी मैं आपको यहीं पर बता देता हूँ कि आपने क्या करना है। कि अब हमने यहाँ से इसको ChatGPT से फ़िलहाल के लिए हमने एग्ज़िट करना है और हम अपनी मेन स्क्रीन, मोबाइल की मेन स्क्रीन पर आते हैं और वहाँ पर जनाब हमने जो है अपने लिए एक उर्दू कीपैड मोबाइल की जो है वो डाउनलोड करनी है। और वहाँ से डाउनलोड करनी है, ज़ाहिर बात है वो हमने प्ले स्टोर से डाउनलोड करनी है। तो हम यहाँ पर ChatGPT को बंद करते हैं और अपनी मोबाइल से हमने प्ले स्टोर पर क्लिक करना है। प्ले स्टोर को हम जैसे ही ओपन करेंगे तो जनाब ये नीचे आपको सर्च का ऑप्शन नज़र आ रहा है, आपने इस पर क्लिक करना है और अब आपने सर्च बार में लिखना है उर्दू कीपैड। 2 वर्ड से ये आपने आराम से लिख लेने हैं। मैं इसको जूम करके आपको दिखा देता हूँ कि हमने क्या इसकी स्पेलिंग लिखनी है। ये देखें, उर्दू कीपैड हमने यहाँ पर लिखना है। क्योंकि मोबाइल की स्क्रीन छोटी होती है, आपको देखने में थोड़ा सा दिक्कत होगी, इस वजह से मैं इसको जूम इन एंड जूम आउट करूँगा हर उस चीज़ पर जो आपको समझाने के लिए ज़रूरी होगी। तो जनाब यहाँ पर ये हमारे पास काफ़ी सारी उर्दू कीपैड्स आ जाएंगी। उर्दू कीपैड में आप किसी भी उर्दू कीपैड को सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं सिर्फ आपको समझाने की खातिर यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक जो है ऐप को मैं क्लिक करके दिखा देता हूँ कि यहाँ पर आपने इस तरीके से क्लिक करना है और इंस्टॉल के ऑप्शन पर आपने क्लिक करना है। तो ये कीपैड आपकी मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगी। तो इसके बाद अब हमने क्या करना है, अब हमने वापस अपना ChatGPT वाला टैब जो है वो ओपन कर लेना है। अब हम यहाँ पर अपने ChatGPT में आ चुके हैं। अब यहाँ से आप नीचे से लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं और यहाँ पर आपने क्या प्रॉम्प्ट लिखनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। प्रॉम्प्ट को मैं जूम करके आपको दिखाऊंगा ताकि आपको प्रॉम्प्ट समझ में आ सके। आप अगर अपने हिसाब से प्रॉम्प्ट नहीं बना सकते हैं तो आप यहीं से ही प्रॉम्प्ट बना लीजिएगा, लेकिन आपने जिस कैटेगरी के हिसाब से बनाना है अपना YouTube चैनल, आपने वो यहाँ पर लिखनी है। मैं अपने हिसाब से यहाँ पर आपको समझाने की खातिर होम डेकोर के हिसाब से जो है वो यहाँ पर मैं चैनल के बारे में पूछूंगा। अगर आपको लिखना नहीं आता तो आप यहाँ पर माइक के ऑप्शन पर बोलकर भी इसे कमांड दे सकते हैं। तो अब हम इसे यहाँ पर लिखकर कमांड दे रहे हैं कि हमें जो है वो किस चैनल के हिसाब से जो है एक अपना नाम चाहिए। वो हमने इसको थोड़ी सी डिटेल आप बता देंगे तो ये आपको पूरे सही तरीके से आपको जो है वो नाम बताएगा।
آپ کو یہ ایک ہی نام نہیں بتائے گا، آپ کو یہ کچھ نام بتائے گا۔ آپ کو پھر یہاں ان کچھ نام میں سے آپ کو ایک نام منتخب کرنا ہے۔ اگر آپ ایک نام منتخب نہیں کر سکتے تو آپ 2-3 نام منتخب کر لیجئے، پھر آپ وہ اسے دوبارہ بتائیں کہ ہمیں یہ نام جو ہے وہ اچھی لگے۔ تو وہاں تک پہنچیں گے تو پھر میں آپ کو مزید وہ دکھاؤں گا۔ تو ابھی ہم یہاں پر یہ کمانڈ لکھ رہے ہیں کہ ہم نے جو ہے جناب اس طریقے کا چینل بنانا ہے۔ میں نے اب ویڈیو کو پورا زوم کر دیا ہے تاکہ آپ میری کمانڈ دیکھ سکیں کہ میں اس کو کیا کمانڈ دے رہا ہوں۔ تو ہمیں یوٹیوب چینل کا نام بتائیں۔ اب ہم نے جو ہے جناب اس کو بتانا ہے کہ ہم اپنے یوٹیوب چینل پر چلانا کیا چاہیں گے یا اس پر ہم کیا کام کرنا چاہتے ہیں، وہ بھی ہم نے اس کو تھوڑی بہت تفصیل دے دینی ہے تاکہ یہ اس حساب سے جو ہے وہ ہمیں نام بتائے۔ میں نے ویڈیو میں کوئی بھی کٹنگ نہیں کی ماں سوائے ان چیزوں کے جہاں پر لوڈنگ زیادہ ہو رہی تھی، اس کو صرف میں نے کٹ کیا ہے، باقی میں تمام ہم نے اس کو کچھ اس طریقے سے کمانڈ لکھ کر دے دینی ہے اور انٹر پر دبا دینا۔ تو اب یہ ہمیں ہمارا کام کر کے دے گا۔ تو اب آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ اس نے ہمیں 10 نام اردو میں اور 10 نام انگلش میں دیے ہیں۔ اب جو ہے ہم نے یہاں پر تھوڑی جو غلطی کی تھی، ہم پہلی کمانڈ میں اس کو وہ بول دیتے کہ ہمیں یہ سارے نام انگلش میں ہی چاہیے، تو یہ ہمیں انگلش میں ہی دے دیتا۔ تو ہم اسے جو ہے جناب اب وہ کہتے ہیں کہ آپ جو ہے یہ سارے نام ہمیں انگلش میں بتائیں، اور جو اگر ہمیں کچھ اور معلومات اس کو دینی ہے تو وہ بھی ہم یہاں پر نیچے کمانڈ میں لکھ دیتے ہیں تاکہ دوبارہ یہ جب نام بنائے تو یہ اس حساب سے بنائے۔ تو اب جو ہم نے ایسے نیکسٹ کمانڈ دی ہے تھوڑی سی ڈیٹیل کے ساتھ، اور ہم نے ایسے کہا ہے کہ آپ ہمیں نام جو ہے وہ انگلش میں بنا کر دیں۔ تو اب جناب یہ ہمیں جو ہے نام وہ انگلش میں بنا کر دے گا۔ یہ دیکھیں آپ پورے بہترین نام جو بھی ہیں وہ ہمارے سامنے اس نے رکھ دیے ہیں۔ اب جو اس نے لسٹ ہمیں نامز کی دی ہے وہ ہم جو ہے جناب ان میں سے اپنی پسند سے 1 2 3 4 آپ کتنے بھی نام ان میں سے فلٹر کر لیں، آپ سلیکٹ کر لیں۔ اور اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ دوبارہ اس کو میسج کرنا ہے۔ اگر آپ 2 سے یا 1 سے زیادہ نام سلیکٹ کرتے ہیں تو آپ نے وہ نام اس کو جو ہے لکھ کر دینے ہیں دوبارہ، اور اس کو بولنا ہے کہ آپ ہمیں ان 3 یا 2 یا 5 نام سے جتنے نام آپ یہاں پر سلیکٹ کر کے لکھنا چاہتے ہیں تو آپ وہ اس سے بتا دیں کہ ہمیں ان ناموں سے اب کوئی بہترین نام بتائیں جو ہمارے چینل کے لیے فٹ ہو۔ تو یہ جناب آپ کو ان میں سے فلٹر کر کے ایک نام اور ہر ایک کی جو ہے وضاحت کر کے آپ کو بتائے گا کہ آپ اگر یہ نام رکھیں گے تو آپ کے یہ چینل ہوگا، اور اگر آپ یہ نام رکھیں گے تو آپ کو یہ فائدہ ہوگا۔ تو اس حساب سے جناب آپ نے جب یہاں پر نام لکھنے ہیں اور یہاں پر لکھنا ہے، میں نے 3 نام سلیکٹ کیے تھے، میں یہاں پر 3 نام لکھ رہا ہوں، اور جناب میں نے اب اس کو کہنا ہے کہ مجھے ان میں سے فلٹر کر کے دو کہ ان میں سے اب میرے چینل کے لیے کون سا نام بہتر رہے گا۔ آپ یہ یہاں پر دیکھ رہے ہیں، یہ میں نے 3 نام یہاں پر لکھ دیے۔ اب نیچے میں اس کو کمانڈ دوں گا کہ مجھے ان 3 نام میں سے ایک نام فلٹر کر کے بتاؤ۔ یہاں پر 3 نام لکھنے کے بعد میں نے اس کو کمانڈ دی ہے کہ مجھے ان 3 نام میں سے ایک نام فلٹر کر کے بتائیں جو میرے چینل کے لیے بہتر ہو۔ تو اب یہ کیا کرے گا کہ ان 3 نام کے حساب سے مجھے ان کی پوری ڈائریکشن بھی دے گا کہ اگر آپ یہ نام رکھتے ہیں تو یہ آپ کے لیے بہتر رہے گا یا نہیں رہے گا۔ تو آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ بیسٹ چوائس اس نے جو ہے وہ لکھا ہے Amazon ہوم پکس کو، اور اب جو نیچے 2 نام تھے ان کے بارے میں بھی اس نے مجھے بتایا ہے کہ اگر آپ یہ نام رکھتے ہیں تو آپ کے چینل اس حساب سے چلے گا یا نہیں چلے گا۔ تو آپ نے پھر اس طریقے سے بہت آسانی کے ساتھ آپ جو ہے وہ چینل کا نام آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں، اور مزید باقی جو کام ہم نے چینلز پر کرنا ہے وہ کس طریقے سے کرنا ہے وہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا، کیونکہ ایک ہی مرتبہ پوری ویڈیو بنانے میں کافی لمبی ویڈیو ہو جاتی ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو سے آپ کو یہ تو ضرور پتہ چل جائے ہوگا کہ ہم لوگ اپنی یوٹیوب چینل کے لیے کس طریقے سے ایک پروفیشنل نام جو ہے وہ سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو لوگو بنانا، اس کا بینر بنانا، اور اپنے یوٹیوب چینل کے لیے Gmail کس طریقے سے بنانی ہے یہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیوز میں ضرور بتاؤں گا۔ مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی۔ اگر پسند آئے، کچھ فائدہ حاصل ہو تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔